बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूँ मुमना शहबाज। हेडलाइंस अब निशानी मजीद बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। 7 मुहर्रम एहराम बकाए दीन इस्लाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खराज अकीदत पेश करने का सिलसिला जारी है। पूरे मुल्क में मजालिस अज़ा और मातमी जुलूसों का सिलसिला जारी। 7 मुहर्रम को पंडोरा मटर मार्केट में मजलिस अज़ा मातमी जुलूस ज़ेर तमाम अल्ताफ हुसैन जाफरी, एहतशाम अब्बास जाफरी और बरादरान के जुलूस अलम हजरत गाजी अब्बास शिबियाजुल जना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बरामद हुआ। इससे पहले हस्बे साबिक मजलिस अज़ा मुनक्किद हुई। बाद अज़ा मजलिस अज़ा जुलूस अलम बरामद हुआ। जुलूस अज़ा अल्ताफ हुसैन जाफरी, इंसार हुसैन जाफरी, कामरान अब्बास, एहतशाम अब्बास के घर से बरामद हुआ, जो अपने मखसूस रास्तों से होता हुआ दरबार पर वापस वहीं एहतताम पजीर हुआ। जुलूस में जवार मरकजी मातमी संगत रावलपिंडी, सालार गुलाम मुस्तफा शेषगर मातमी संगत, दरबार शाह चंद चराग रावलपिंडी, सालार इरफान शाह मातमी संगत, नौकर गाजी दे सालार मिठा मरकजी मातमी संगत, उमल मसाइब ढो कश्मीरियां बांड सालार आफ्ताब हुसैन के अलावा दीगर मातमी मोमिनीन ने शिरकत की। डरकी चीफ जस्टिस अहमद अली शेख को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज मुकर्रर करने के खिलाफ डरकी बार के वकला का अदालती कार्रवाई का बायकाट। कोर्ट के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक महर, डरकी बार के जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट गुलाम रसूल महर ने खिताब करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस अहमद अली शेख सुप्रीम कोर्ट का जज कंफर्म करने के बजाय एक साजिश के तहत 1 साल के लिए एडहॉक जज मुकर्रर किया गया है, जिसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। कुछ साजिशी अनासर चीफ जस्टिस अहमद अली शेख सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज तौर मुकर्रर किया गया है, जो कि जुडिशनरी में इख्तिलाफ पैदा करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने मुतालबा किया है कि चीफ जस्टिस अहमद अली शेख सुप्रीम कोर्ट कंफर्म जज मुकर्रर किया जाए और वकला बरादरी की बेचैनी को खत्म किया जाए। डिस्ट्रिक्ट जेल लोधरा और सेंट्रल जेल बहावलपुर में मुख्तलिफ नौइयत के मामूली जुर्म की सजा में कैद 5 करीब कैदियों पर अदालत की जानिब से आयद किरदा जुर्माना अदा करके 5 कैदियों की रहाई यकीनी बना दी गई। मजीद जानते हैं निसार रहमानी की इस रिपोर्ट में। लोधरा जुर्माने की अदम अदायगी की सूरत में कैदियों को 1 से 7 माह तक मजीद कैद की सोबत बर्दाश्त करना थी। कैदियों के अहले खाना ने ज़िले इंतज़ामिया लोधरा और जेल हकाम के तवस्सुत से जहांगीर तरीन से रब्ता करके अपने प्यारों की रिहाई में किरदार अदा करने का मुतालबा किया। जहांगीर तरीन की हदायत पर उनकी टीम ने डिस्ट्रिक्ट जेल लोधरा और सेंट्रल जेल बहावलपुर हकाम से मुलाकात करके कैदियों की ज़िम्मे वाजिब अलअदा जुर्माना अदा करके जिस पर उन कैदियों को जेल से रिहा करवा दिया गया। और रिहा होने वाले कैदियों में वसीम और इजाज़ का ताल्लुक किरोड़पक्का, मोहम्मद अमीन का ताल्लुक बहावलपुर, मुजफ्फर इकबाल का ताल्लुक हासिलपुर और उस्मान का ताल्लुक यजमान मंडी से है। रिहाई पाने वाले कैदी और उनके अहले खाना ने खुशी का इज़हार करते हुए जहांगीर तरीन का शुक्रिया अदा किया और उन्हें ढेरों दुआएं दी। जहांगीर तरीन ने इस मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि दुखी इंसानियत और ज़रूरतमंदों की मदद करके मुझे हमेशा खुशी महसूस होती है। इंशाल्लाह हमेशा लोगों की भलाई और बेहतरी के लिए ऐसा किरदार अदा करता रहूँगा। जी। गुजरांवाला बकरेवाली कला में 8 मुहर्रम एहराम जुलजना का जुलूस निकाला गया। जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह में इख्तिताम पजीर हुआ। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं रमज़ान बशीर। जी रमज़ान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल जी, आज 8वीं मुहर्रम आपका जुलजना का जुलूस गुजरांवाला इलाका बकरेवाली कला में निकाला गया। जुलूस ठीक 4 बजे इमाम बारगाह से बरामद होकर मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा है। आज़ादार मातम करते रहे और मुख्तलिफ जगहों पर जदीद जंदी भी करते रहे। लद्दाख पुलिस की बारी नफरी ने सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम भी कर रखे थे। जुलूस के रास्तों में ठंडे पानी की जगह जगह सबीलें भी लगाई गई थी। जुलूस 6 बजे के करीब इमाम बारगाह में आकर अख्ताम पजीर हुआ। जी बहुत शुक्रिया रमज़ान बशीर, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। रोहड़ी में 550 साल कदीमी ताज़िया करबला माला का मरकजी जुलूस आज बरामद होगा। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम कर दिए गए। मुख्तलिफ रुकावटें खड़ी करके सील कर दी गई। 8 मुहर्रम एहराम की रात और 9 और 10 मुहर्रम को अंदरून शहर गैर सरकारी तमाम छोटी बड़ी गाड़ियों के दाखिले पर पाबंदी। दाखिली रास्तों पर वॉक थ्रू गेट नस्ब, जगह जगह जामिया तलाशी के लिए 2000 से ज्यादा पुलिस और रजाकार तैनात। जुलूस की निगरानी के लिए CCTV कैमरे नस्ब, मॉनिटरिंग रूम कायम, बुलंद अमारात पर निशानाबाज कमांडो तैनात। रोहड़ी में 550 साल कदीमी नक्शा नुढाल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ताज़िया करबला माला का मरकजी मातमी जुलूस बरामद होगा। मातमी जुलूसों में जख्मी और बेहोश होने वालों को फौरी तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर तिब्बी कैंप भी कायम कर दिए गए। राजनपुर में 8 मुहर्रम का जुलूस बरामद, जिसमें सेजबी अमीर कासिम की शादी के लिए बरामद की जाएगी। अफगानिस्तान से तालिबान की जानिब से मुहर्रम के आशूरा पर सबसे पहला बयान जारी और वायरल कर दिया गया।
ہم سنی مسلمان ہیں، داعش نہیں، لہٰذا اب ہمارے وطن میں شیعہ مسلمان آزاد ترین سمجھے جائیں گے۔ افغان طالبان نے اس امر کا اظہار کیا کہ بین الاقوامی میڈیا پر ہمیں صرف دہشت گرد کے طور پر دکھایا گیا، جس سے ہمارے ادارے کبھی کمزور نہیں ہوئے۔ ہم نے دنیا کی سپر پاور صرف خدا کو سمجھا۔ دوسری جانب افغان طالبان کے متعدد بیانات میں ٹی ٹی پی، جو کہ پاکستانی صحافت میں طالبان کے نام سے پیدا کروائی گئی، اس طالبان کا افغان طالبان سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ ٹی ٹی پی پاکستان کے ایک مسلح کے قاتلوں کے گروہ کے طور پر منوائی گئی، جس کے پیچھے متعدد میڈیا افراد کا مقصد افغان طالبان کو دنیا بھر میں دہشت گرد ثابت کروانا تھا۔ راجن پور میں 8 محرم کا جلوس برآمد ہو گیا ہے، جو مرکزی راستے پر رواں دواں ہے۔ اسلام آباد تھانہ کوہسار کے علاقے دامن کوہ سے لاش ملنے کا کیس، مرنے والے کی شناخت حمزہ کے نام سے ہوئی۔ پولیس نے 302 کے تحت مقدمہ درج کر دیا، والد کا موقف۔ دوسرے روز پولیس نے اطلاع دی کہ حمزہ کی لاش ملی، منتخب پولی کلینک پہنچے تو مرنے والا میرا ہی بیٹا تھا، نامعلوم ملزمان نے میرے بیٹے کو ناحق قتل کیا ہے۔ ورثاء کا کہنا ہے کہ حمزہ کے گلے اور جسم پر تشدد کے نشانات موجود ہیں۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کابل ایئرپورٹ پر سیکیورٹی کی غیر یقینی صورتحال کے باعث پی آئی اے کا کابل آپریشن معطل۔ کابل ایئرپورٹ پر مکمل سیکیورٹی اور ایئرپورٹ سٹاف کے نہ ہونے اور لوگوں کے رن وے پر ہجوم کے باعث پی آئی اے نے فیصلہ وزارت خارجہ و افغان سول ایوی ایشن سے مشاورت کے بعد کیا۔ مسافروں، عملے اور اثاثوں کی حفاظت کی خاطر پروازیں غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا میں دین اسلام کی خاطر لازوال قربانی دی۔ رہتی دنیا تک کربلا کا درس مظلوموں کے لیے ہمت و شجاعت کا استعارہ ہے۔ میاں اللہ بخش کھل مرحوم کی رہائش گاہ الہ آباد میں علامہ نظر نقوی، علامہ ظفر نقوی آف لاہور، علامہ ناصر عباس، ذاکر ثاقب، رضا ثاقب نے مجلس اعزاز سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہدائے کربلا نے عظیم قربانی دے کر انسانیت کو پروان چڑھایا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے نانا کے دین کی خاطر اپنا وطن گھر چھوڑا اور سب کچھ دین پر قربان کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حسینی مشن، حسینی فکر، حسینی عزم اور حسینی حوصلے کے تحت باطل قوتوں کو شکست دی جا سکتی ہے، اس لیے مسلمانوں کو حسینی حوصلہ رکھنا ہوگا اور حسینی مشن کو جاری رکھنا ہوگا۔ اس موقع پر میاں رحیم بخش، میاں کاشف حسین کھل سمیت کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ کبیروالا خانیوال میں موبائل نیٹ ورک کی بندش کی ٹائمنگ کا شیڈول 10 محرم تک جاری کر دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے، جہاں 8 محرم کا جلوس جامعہ المرتضیٰ سے برآمد ہوگا۔ مزید رپورٹ کر رہے ہیں ملک عامر صدیق۔ جی اسلام آباد میں بھی 8 محرم کا جلوس جامعہ المرتضیٰ سے برآمد ہوا، جو اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ صادق پر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں شرکاء نے امام حسین علیہ السلام اور آپ کے جانسار ساتھیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر اسلام آباد جامعہ کی طرف سے سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے تھے، جبکہ ابراہیم اسکاؤٹس کے رضاکاروں نے بھی ڈیوٹی سر انجام دی۔ یہاں پر وقت ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رگز، یہ ہے پہچان گجرانوالہ کی۔ میں رانا عمر اسٹور کی گروسری پہ آئی ہوئی ہوں۔ یہ ایک بہت ہی اچھا اسٹور ہے، یہاں سے تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں، اور میں چاہوں گی کہ اس کی اور بھی برانچز انکریز ہوں۔ گجرانوالہ کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ اچھا ہے کہ ساری چیزیں جو ہے ایک ہی جو ہے ڈور اسٹیپ میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں، ریٹ بھی ٹھیک ہے، مناسب ہے مارکیٹ کے حساب سے، تو اچھا ہے کہ ایک جگہ، لیکن ایک مزید برانچز ہونی چاہیے۔ شاپنگ کا مزہ تو رانا عمر کے اسٹور سے ہی آتا ہے، کیونکہ یہاں پر جو چیزوں کا معیار ہے وہ پورے شہر میں اس طرح کا معیار ہمیں نہیں ملتا۔ یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے، اور ہم آپ کو بھی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یہاں پہ شاپنگ کے لیے آئیں۔ 15 سالوں سے ہمارا رانا عمر جنرل اسٹور کے ساتھ تعلق ہے، اور ان کی کوالٹی اور ہر چیز میں ہمیں سیٹسفائیڈ رہتے ہیں، اور پرائز اچھے ہیں ان کے۔ میں رانا عمر کی کسٹمر ہوں، میں ہر منتھ یہاں سے گروسری کرتی ہوں۔ بہت ہی اچھا اسٹور ہے یہ، یعنی کہ ہر چیز یہاں سے اویلیبل ہمیں ہوتی ہے۔ ہم جب بھی آتے ہیں رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آتے ہیں۔ میں دوسروں کو بھی کہوں گی، سب کو کہوں گی کہ رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آئیں، ادھر سب کچھ مل جاتا ہے۔ ایزی بھی رہتا ہے، ہمارے قریب ہے، اور بہت اچھی شاپنگ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہر چیز یہاں ریزنیبل ہے۔ گزشتہ 27 سال سے شہریوں کے اعتماد نے ثابت کیا کہ ہم ان کی توقعات اور ضرورتوں کو بہتر جانتے ہیں۔ یہاں پر ملنے والی تمام اشیاء مثلاً سبزی، دالیں، چاول، گھی، مسالہ جات، ڈرائی فروٹس، حلوہ جات، بیکری، کراکری، کاسمیٹکس، انڈر گارمنٹس، کھلونے، اسٹیشنری، فروزن فوڈز، مشروبات اور دیگر اشیاء کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے اپنا منفرد مقام رکھتی ہیں، اور وہ بھی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ۔ تو ابھی اپنے قریبی اسٹور پر وزٹ کیجیے۔ رانا عمر گروپ آف سروسز، معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں۔